मैं हूं आपकी मेज़बान सूफिया मलिक और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम की जानना मैं कौन। मेरे साथ मौजूद है जानी पहचानी शख्सियत प्रोफेसर मोहम्मद अरफान अशरफ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्दो सना के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। प्रोफेसर साहिब ने जो पिछला प्रोग्राम था उसमें हमने शुक्रगुजारी पे बात की थी, लेकिन आज का जो प्रोग्राम है उसका मौजू भी शुक्रगुजारी है। लास्ट टाइम जब बात हुई थी तो प्रोफेसर साहब ने कहा था कि शुक्र अल्लाह का रास्ता है और शिकवा अल्लाह से दूरी। आज का मेरा सवाल भी ये है कि वो कैसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सोफिया कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? मैं अल्लाह का शुक्र बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह। सर लास्ट टाइम जब हमारी बात हो रही थी तो आपने कहा था कि शुक्रगुजारी अल्लाह ताला एक रास्ता है जी, और अगर हम नहीं करते तो अल्लाह पाक से ये दूरी है जी। तो मैं यही आपसे पूछना चाहूँगी ये कैसे। अच्छा, इससे पहले एक छोटी सी कहानी है। बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह, उनके पास एक शख्स आया खजूरों का टोकरा लेकर और आकर कहता है बाबा जी इसको तकसीम कर दें। तो बाबा जी ने कहा कि इसकी तकसीम अल्लाह वाली करनी है कि नबी वाली। तो उस शख्स ने कहा कि आप इसको अल्लाह वाली तकसीम कर दें। तो बाबा जी ने किसी को खजूरें दी और किसी को ना दी। वो बंदा बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा बाबा जी ये क्या किया आपने कि आपने किसी को दिया है और किसी को नहीं दिया। उसने कहा अल्लाह भी ऐसे ही करता है, किसी को देता है और किसी को नहीं देता। अच्छा, वो करता ये है कि जिसको देता है उसका इम्तहान लेता है कि वो शुक्र करता है कि नहीं करता, और जिसको नहीं दिया वो उसका इम्तहान लेता है कि वो अपने उस भाई का ख्याल रखता है कि नहीं रखता जिसके पास नहीं है। तो हमारे उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं कि ज़िंदगी को बस दो ही पेंडोलम के गिर्द गुजार दें। घड़ी का वो होता है ना पेंडोलम, तो आप या तो ज़िंदगी को शुक्र की हालत में गुजार दें या आप उसको अल्लाह का एक तरफ शुक्र करें या अस्तगफार करें, अस्तगफिरुल्लाह, और शुक्रगुजारी में अपनी ज़िंदगी को गुजार दें। तो शुक्र अल्लाह का रास्ता है और शिकवा अल्लाह से दूरी का रास्ता है। तो प्रोफेसर साहब शुक्र असल में है क्या? अच्छा, शुक्र को समझने के लिए एक और छोटी सी मिसाल आपको बता दूं अपने देखने वालों के लिए। कभी आपने गर्मियों में और ख़ास तौर पर मई और जून के महीने में किसी जानवर को पानी पिलाने का अगर इत्तफाक हो और अगर आपको ऑब्ज़र्वेशन हो कि आपने सहरा के प्यासे जानवर को, बड़े दिनों के प्यासे जानवर को आप पानी पिलाएं, जब आप उसको पानी पिलाएंगे इतने दिन की प्यास के बाद, तो उस जानवर की आंखों से आपको शुक्रगुजारी नज़र आएगी। आप उसकी आंख, वो आपको शुक्रगुजारी की आंख से देख रहा होगा। और अगर वो ज़्यादा प्यासा है तो उसकी आंखों से आंसू भी छलक जाएंगे, नमी आएगी, और वो आपका अपनी आंखों में शुक्रिया अदा कर रहा होगा कि आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी प्यास बुझाई है। तो शुक्र बेसिकली एक ज़हनी कैफियत है कि जिसमें हम अल्लाह की शुक्रगुजारी करते हैं या जिसने हमारे साथ वो नेकी की होती है उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो शुक्रगुजारी का कोई प्रैक्टिकल तरीका भी है? शुक्रगुजारी के बहुत सारे प्रैक्टिकल तरीके हैं, लेकिन उससे पहले वो साइंस एंड साइकोलॉजी कहती है कि शुक्रगुजारी और शुक्र बुनियादी तौर पर एक ज़हनी कैफियत का नाम है। और ये ज़हनी कैफियत उस वक्त डेवलप होती है, जैसे मैंने अभी आपको एक मिसाल दी है पानी वाली, इसी तरह जब आप किसी से बहुत अच्छी तरह से उसके लिए सरेंडर करना चाहें, उसके लिए शुक्रगुजारी के जज्बात रखना चाहें, तो आपके अंदर ही अंदर से कोई केमिकल रिएक्शन डेवलप होते हैं, तो आप डाउन टू अर्थ होते हैं, सरेंडर करते हैं। और आपको सारे लोगों को पता है कि हम कुरान मजीद का जो हम आगाज़ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि हम अल्लाह की तमाम नेमतों का बेसिकली शुक्र अदा कर रहे होते हैं कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें इंसान बनाया, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें बेहतरीन नेमतों से नवाजा है, हमें हाथ दिए हैं, हमें आँखें दी हैं, हमें एहसास दिया है, हमें कान दिए हैं, हमें बेहतरीन नेमतों से नवाजा है। तो अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करते ही रहना चाहिए। तो जिस तरह हम बात कर रहे थे कि कोई प्रैक्टिकल तरीके का, हाँ, तो प्रैक्टिकल तरीका अभी आपने सवाल पूछा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। शुक्र करने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि जो नेमत आपको मिली है वो अल्लाह की राह में खर्च करना शुरू कर दें। ये उसका प्रैक्टिकल तरीका है। मिसाल के तौर पर मुझे अगर अल्लाह ने दौलत से नवाजा है और अगर मुझे दौलत से नवाजा है तो मुझे चाहिए कि उस दौलत को अल्लाह के बंदों की खिदमत में
میں لگا دوں، ان کی خدمت گزاری میں صرف کر دوں۔ اگر مجھے اللہ نے علم عطا کیا ہے تو علم کی بہت بڑی شکر گزاری یہ ہے کہ وہ لوگ جو علم جن کے پاس نہیں ہے، جو الٹریٹ ہیں، جو ناخواندہ ہیں، تو ان کو میں پڑھا دوں، یا جو مجھے معلوم ہے میں ان تک پہنچا دوں۔ آپ کی آنکھ کا شکر یہ ہے کہ آپ اپنی آنکھ سے صحیح دیکھیں، حلال دیکھیں، حرام نہ دیکھیں۔ آپ کے کانوں کا شکر یہ ہے کہ آپ اپنے کان سے حلال سنیں، حرام نہ سنیں۔ تو آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو اگر اللہ ہی کے حکم سے اللہ کی مخلوق کے لیے صرف کر دیتے ہیں تو یہ شکر گزاری کا پریکٹیکل طریقہ ہے۔ اور میں آپ کے توسل سے تمام دیکھنے سننے والوں کو یہ گزارش کروں گا کہ وہ شکر کا پریکٹیکل طریقہ اپنائیں۔ ہم شکر کرتے ہیں زبان سے، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ہم نے کہا بس شکر ہے، اللہ کا احسان ہے، الحمدللہ، لیکن وہ ہمارا باڈی لینگویج ہمارے اعمال کے ساتھ کوہیرنس نہیں ہو رہی، کوآرڈینیشن نہیں ہو رہی۔ ہم زبان سے تو کہہ رہے ہیں لیکن اس کا پریکٹیکل شکر یہ ہے کہ آپ اللہ کی مخلوق کے لیے اس کو صرف کریں۔ بالکل، میں بھی یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ زبان سے ہم الحمدللہ تو کہہ دیتے ہیں، کیا یہ کہہ دینے سے اللہ پاک کا شکر ادا تو نہیں ہو جاتا جب تک ہم پریکٹیکلی یہ چیزیں کر کے نہ دکھائیں۔ یا ہمارے جو گیسچرز ہیں، جب ہم الفاظ بولتے ہیں تو ہمارے الفاظ اور ہمارے جو گیسچر، ہمارے تاثرات ہیں وہ میچ ہو رہے ہیں، وہ ساتھ ایک دوسرے کا دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اب دیکھیں، آپ کو اللہ نے آنکھیں دی ہیں، اتنی خوبصورت آنکھیں انسان کو دی ہیں، تو ان آنکھوں کا استعمال اگر آپ اللہ کی دی ہوئی مخلوق کے لیے آسانی والے معاملات میں کریں گے تو یہ اس کا شکر کرنے کا صحیح پریکٹیکل طریقہ ہے۔ اور ہمیں جو کچھ بھی نعمتیں ملی ہیں ہم اس کو اللہ کے بندوں کے لیے اگر صرف کرتے ہیں تو یہ شکر کرنے کا بہترین طریقہ ہے، اور بس اسی کو آگے ہمیں سمجھنا ہے۔ بالکل، سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو چیز ملی ہے، جیسے آپ نے بات کی آنکھیں، کان، ناک، اللہ پاک کی اتنی نعمتیں ہیں ہمارے پر، لیکن ہم ایک ہی چیز ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ جو رزق ہے نا، یہی بس وہ چیز ہے جس کا ہم نے شکر ادا کرنا، باقی چیزیں تو بھول ہی چکے ہیں جو فری میں ہمیں مل چکی۔ رزق جو اتنا امپورٹنٹ، یہ آپ نے کانسیپٹ اس کو ٹچ کیا ہے۔ رزق، ہمارے استاد محترم واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رازق جو کچھ عطا کرتا ہے سب رزق ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا، اب رزق کیا ہے؟ آپ ایک پیسہ رزق ہے، آپ کو آنکھیں دی گئی ہیں رزق ہے، آپ کو کان دیے گئے ہیں رزق ہیں، آپ انہیل کر سکتے ہیں رزق ہے، آپ کو تندرستی دی گئی ہے رزق ہے، آپ کی اولاد رزق ہے، آپ کے والدین رزق ہیں، آپ کو شاگرد ملے ہیں رزق ہیں، اور آپ کو ہوائیں ملی ہیں رزق ہے، آپ سانس لیتے ہیں رزق ہے۔ تو اللہ کی تمام نعمتیں یقین مانیں، آپ کاؤنٹ کرنا شروع کر دیں، یو کین ناٹ کاؤنٹ دا بلیسنگ آف گاڈ۔ آپ گننا شروع کر دیں گے، آپ گن نہیں سکیں گے، اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں۔ اور اسی لیے قرآن مجید فرماتا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ کی کس کس نعمت کا شکر ادا کرو گے۔ اور خدائے بزرگ و برتر نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تم شکر ادا کرو اللہ اس میں اضافہ کرے گا۔ اور ایک دفعہ میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا کہ دولت کبھی بھی ایک ہاتھ میں مرکوز نہیں رہ سکتی، لیکن اگر آپ شکر کرتے ہیں تو دولت بہت دیر تک آپ کے پاس محفوظ رہ سکتی ہے۔ بالکل ایسے ہی، جس طرح ہم بات کر رہے تھے کہ شکر کس طرح سے ادا کیا جاتا ہے اور کتنا ضروری ہے، اسی طرح جس طرح ہماری شخصیات کی تکمیل کے لیے شکر بہت ضروری ہے، اسی لیے ہمارے پروگرام کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے بریک بھی بہت ضروری ہے۔ تو ملتے ہیں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔